बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज छोटी छोटी तीन बड़ी अहम खबरें हैं। एक खबर यह है कि आसिफ अली ज़रदारी और मियां नवाज शरीफ के दरमियान रब्ता हुआ है और उस रब्ते में एक्चुअल हुआ क्या है और उस टेलीफोनिक गुफ्तगू के पीछे असल कहानी क्या है। इसके साथ साथ नून लीग ने ये इंदिया दिया है कि 13 दिसंबर को जो उनका जलसा है उसमें वो इस्तीफे देने का ऐलान कर सकते हैं। सिर्फ अकेले मुस्लिम लीग नून ने ही ये क्यों फैसला किया है, इस पर बताएंगे। और साथ में एक सर्वे हुआ है, उस सर्वे में मियां नवाज शरीफ के बारे में क्या कहा गया है उस पर भी आपको बताएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ से टेलीफोन पर रब्ता हुआ है और ये रब्ता कोई पहली बार नहीं हो रहा। जब से वो लंदन गए हैं चौथी बार ये रब्ता किया गया है पीडीएम बनने के बाद। उस आज जो खबर आई है उसके मुताबिक इतलात ये हैं कि जनाब साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने मियां नवाज शरीफ को मशवरा दिया है कि आप एस्टेब्लिशमेंट से बात करें और आप वतन वापस आएँ, जिस पर नवाज शरीफ ने उनको ये कहा है कि वो पार्टी से मुशावरत करेंगे और उसके बाद फिर वतन वापस आने का भी लाहेअमल बनाएंगे। ज़राए से ये भी मालूमात आई कि नवाज शरीफ ने मरियम नवाज के हवाले से भी बात की कि उनकी जो सियासत है बड़ी अच्छे अंदाज में जारी है, उनका जो नैरेटिव है वो बहुत ही अच्छा चल रहा है और इसका फीडबैक भी आ रहा है। ताहम आसिफ अली जरदारी की जानिब से यही कहा गया है कि महाजरी की जो सियासत है इसको तब्दील किया जाए और इस हिकमत अमली को तब्दील किया जाए। साथ ही साथ साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजल रहमान के इनकी भी आपस में पहले ही बात हो चुकी है इस हवाले से कि नवाज शरीफ साहब को अब जो महाजराई की सियासत है उसको ख़त्म करना होगा और पाकिस्तान वो आएँ और बैठें ताकि इस सियासत को मज़ीद आगे बढ़ाया जाए। लंदन से बैठ के सियासत को आगे ना बढ़ाया जाए, ना ही वो आगे चल सकती है। जो हमारे ज़राए ये बता रहे हैं कि इन टेलीफोनिक गुफ्तगू के पीछे, इन बातों के पीछे बात यह है कि मुस्लिम लीग नून और JUIF ने मुस्लिम लीग नून के बयानिया से अपनी राहें जुदा कर ली हैं और उन्होंने वादे मैसेज दे दिया है कि वो नून लीग के बयाने के मुताबिक नहीं चल सकते, ना ही पीडीएम चल सकती है। इसलिए आपने देखा होगा कि अभी लाहौर जलसे के वाले से जो भी बात हो रही है वो सिर्फ मुस्लिम लीग नून कर रही है, क्योंकि पीडीएम का अभी जलसा जो है वो 8 दिसंबर को होना है इस्लामाबाद में और उसमें हिकमत अमली जो वाजे करनी है ख़ासतौर पे लॉन्ग मार्च के हवाले से जो कि लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ आएगा। मगर पीडीएम की तरफ से तो अभी तक कुछ नहीं हुआ, मगर मुस्लिम लीग नून जो है इस पर बहुत ज़्यादा शोर शराबा कर रही है और यही बात आज निकली है कि इस्तीफे देने का जो इंदिया है वो मुस्लिम लीग नून ने दिया है। इसका मतलब वाज़ेह तौर पर है कि पीडीएम के प्लेटफार्म पर नून लीग और दीगर जो सियासी जमातें हैं वो नून लीग के बयानिए से मुत्तफिक नहीं है, इसलिए बात की गई है। क्योंकि आज मरियम नवाज, शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की भी मुलाकात हुई है आज, क्योंकि जो पेरोल था उनका वो ख़त्म हो गया था तो आज उन्होंने वापस जेल जाना था, कोटलाखबद जेल, तो उससे पहले उनकी मुलाकात हुई है। मुलाकात के बाद खबर तो ज़राए से ये चलवाई गई कि जनाब शहबाज शरीफ और उन्होंने मुलाकात की और मुलाकात में शहबाज शरीफ ने मरियम नवाज को कुछ टिप्स भी दी हैं और कहा है कि उनकी अच्छी सियासत जारी है और इसी तरह वो चलते रहें। और साथ में ये भी कहा कि नवाज शरीफ की जानिब से एक मैसेज जो है वो अरकान पार्लियामेंट जो नून लीग से ताल्लुक़ रखते हैं उनको मैसेज दिया गया है और मैसेज यही है कि शहबाज शरीफ भी यही चाहते हैं कि जी पार्टी के जो अरकान पार्लियामेंट हैं वो असम्बलियों से इस्तीफे दे दें। बट हमारे जो ज़राए कहते हैं कि इस किस्म की बात ही नहीं हुई, ये सिर्फ और सिर्फ मरियम नवाज ने खुद खबर चलाई है और उसका एक अपना बयानिया है, वो जोर डाल रही है कि जनाब इस्तीफे की बात की जाए। जबकि पीडीएम खासतौर पे मौलाना फजल रहमान ये बात करते थे, मगर अब मौलाना फजल रहमान भी इस्तीफों की बात नहीं कर रहे। उनसे जब भी सवाल होता है वो सिर्फ कहते हैं कि ये ऑप्शन मौजूद है और मुनासिब वक्त पर इस ऑप्शन को इस्तेमाल किया जाएगा। मगर पीडीएम की जानिब से, क्योंकि पीडीएम से जो मैसेज है वो जाना है कि नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUI वो एक पेज पर हैं और ये फैसला करेंगे, लेकिन अब क्योंकि नून लीग की जानिब से ये खबरें चलवाई जा रही हैं, इसका वाज़ेह तौर पे मतलब यही है कि नून लीग खुद से ये फैसला करेगी। पीपल्स पार्टी और JUI
وہ اس لائن پر نہیں ہے، کیونکہ نون لیگ بھی یہ سمجھتی ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ کسی بھی صورت استعفے نہیں دے گی، کیونکہ آلریڈی ان کے پاس سندھ میں حکومت ہے، تو وہ کیوں استعفیٰ دیں؟ وہ اگر استعفیٰ دیں گے تو سندھ حکومت بھی ان کی پھر فارغ ہو جائے گی، وہ بھی ان کو وہاں سے بھی استعفے دینے پڑ جائیں گے، تو وہ اس نقصان سے بچنے کے لیے پیپلز پارٹی کبھی بھی نون لیگ کے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی۔ اور یہی باتیں اب یہ کی جا رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب کو بھی یہی مشورہ دیا گیا ہے کہ آپ اس طرح نہ کریں۔ جیسے ہی یہ خبر چلی آصف علی زرداری نواز شریف کا رابطہ، اور کہ انہیں مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ پاکستان واپس آئیں اور یہاں پر بات آ کے کریں اسٹیبلشمنٹ سے، اس کے بعد یہ خبر چلوائی گئی کہ جناب نون لیگ 13 دسمبر کو استعفے بھی دے سکتی ہے۔ ان دونوں خبروں کا اگر آپ جائزہ لیں تو یہاں سے صورتحال واضح ہو جاتی ہے کہ نون لیگ کی اپنی لائن ہے اور پیپلز پارٹی JUI کی اپنی لائن ہے، اور اس وقت تک پیپلز پارٹی اور JUI ایک لائن پر نظر آ رہے ہیں، اور وہ یہی ہے کہ بات چیت کی جائے، مصالحت کے تحت کام کیا جائے، نہ کہ صرف جو نون لیگ کا بیانیہ ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ اس پہ چلا جائے۔ اس صورتحال میں ابھی جو JUI اور پیپلز پارٹی مزید بھی اس پہ سوچ رہے ہیں کہ نون لیگ کا جو بیانیہ ہے اس پہ مزید کیا کریں گے۔ برسر دست جو انفارمیشن آئی ہے وہ یہی آئی ہے کہ جناب آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان ایک پیج پر ہیں، جبکہ نون لیگ جو ہے وہ ان سے الگ تھلگ ہے۔ جب یہ 13 دسمبر کو جلسہ ہوگا تو مزید صورتحال واضح ہو سکے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ایک جو خبر میں آپ کو بتاؤں گا وہ جناب خبر یہ ہے کہ ایک سروے ہوا ہے، اور سروے کیا ہے جی پلس کنسلٹنٹ نے کیا ہے، اور ان کی جانب سے سروے میں لوگوں سے پوچھا گیا کہ سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے جو سربراہ ہیں میاں نواز شریف، ان کے اسٹیبلشمنٹ پر تنقید جو ہے وہ کیا بھارتی موقف ہے یا سیاسی بیان ہے۔ اس پر سروے میں شامل افراد میں سے 51% کا کہنا تھا کہ نواز شریف کی تنقید بھارتی موقف ہے، جبکہ 23% افراد کا کہنا تھا کہ یہ سیاسی بیان ہے۔ سروے میں شامل 26% افراد نے جواب دیا کہ معلوم ہی نہیں ہے۔ یہ بتا چلوں کہ پلس کنسلٹنٹ کے اس سروے میں 2011 افراد سے لے کر اس میں جو بتایا گیا 95% جو افراد ہیں جن کی کہا گیا ہے کہ غلطی کی گنجائش 2.6% ہو سکتی ہے، یعنی واضح طور پہ یہ کہا گیا ہے کہ 2011 افراد میں سے جو رائے لی گئی ہے وہ 2.6% کے غلط ہو سکتے ہیں، مگر 95% جو ہے وہ اس سروے کی جو رپورٹ ہے وہ بالکل ٹھیک ہے۔ اور اس میں وہی بات کی گئی ہے، 51% نے لوگوں نے یہ بات کی ہے کہ یہ موقف جو ہے وہ بھارتی ہے، اور کیونکہ بھارتی حکومت کی جانب سے دیکھ لیں، بھارتی میڈیا کی جانب سے دیکھ لیں، مسلسل اسٹیبلشمنٹ کو نشانہ بنایا جاتا ہے، آرمی چیف کو نشانہ بنایا جاتا ہے، ISI کو نشانہ بنایا جاتا ہے، اور مسلم لیگ نون کی جانب سے بھی یہی بات سامنے آ رہی ہے، اور خاص طور پہ میاں نواز شریف صاحب کی کہ جو وہ اپنے پچھلے جلسوں میں تنقید بھی کر چکے ہیں آرمی چیف پہ، DG ISI پہ۔ تو اب 13 دسمبر کو بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف بھی خطاب کریں گے، اس دن جو ہے صورتحال اور بھی زیادہ کلیئر ہو جائے گی۔ بہرحال وطن واپسی کے حوالے سے میں یہ بتا چلوں کہ نواز شریف صاحب نے صلاح مشورے شروع کر دیے ہیں کہ وطن واپس جانا چاہیے یا نہیں، ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہو سکا ہے۔ ناظرین امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔